बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली आपके अपने यूट्यूब और फेसबुक प्लेटफॉर्म से आपसे मुखातिब हूँ ढेरों दुआओं के साथ। और दुआएं मेरी हमेशा आपके लिए यही हुआ करती हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए और आपके प्यारे रिश्तों के लिए, हमारे प्यारे पाकिस्तान के लिए दीन और दुनिया की आसानियाँ पैदा फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। हमारा जो है इंस्टाग्राम हैंडल वो भी है Dr.M Ali एस्ट्रोलॉजर के नाम से। आप उस पर भी अगर पसंद करें तो हमें फॉलो कर सकते हैं। उस पर शॉर्ट वीडियोस जो हैं वो हमारी आ रही हैं, और इसके अलावा जो शॉर्ट्स हैं उसके अंदर भी आप जो है हमारी शॉर्ट वीडियोस जो हैं वो देख सकते हैं। जो ये वीडियो है ये स्पेसिफिकली गुज़श्ता से पेवस्ता वाली वीडियो है। और गुज़श्ता एक वीडियो हमने आपके साथ शेयर की थी कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने 21 अक्टूबर ही क्यों सिलेक्ट की अपनी पाकिस्तान वापस आमद के लिए। तो उस पर मैंने ये बयान किया था कि 21 अक्टूबर जो है वो चांद की एक ख़ास फेज़ है जिसको हम वैक्सिंग क्रिसेंट कहते हैं। आपको शॉर्टली रिमाइंड करवा रहा हूँ। वैक्सिंग क्रिसेंट जो है उसमें अबंडेंस और उसमें मकबूलियत और ये चीज़ें जो हैं ये हासिल करने की एफर्ट्स जो करते हैं, तो नॉर्मली वो चीज़ें यूजुअली कामयाबी की तरफ चली जाती हैं अगर अल्लाह चाहे तो। असल बात तो वही है। अब मैंने ये अर्ज किया था कि ये जो डेट इन्होंने सेलेक्ट की है आने की एस्ट्रोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से 14 अक्टूबर और 28-29 अक्टूबर के बीच की डेट है। 14 अक्टूबर को सूरज ग्रहण लग रहा है। एनुलर सूरज ग्रहण ये होता है कि चांद और सूरज के जो दरमियान, चांद जो है ना वो सूरज का दरमियानी हिस्सा ढांप लेता है और सूरज के जो एज है ना कोने वो नजर आते रहते हैं, ठीक है। और एक आग का ना रिंग बन जाता है, तो वो इस रिंग को एनुलर रिंग कहा जाता है। और इस वजह से इस इक्लिप्स को एनुलर इक्लिप्स कहते हैं। तो ये जो है ये लग रहा है 14 तारीख को, और 28-29 को जो है वो लग रहा है लूनर इक्लिप्स। तो ये इन दोनों के बीच की डेट है। तो इसका पोस्ट इफेक्ट सोलर इक्लिप्स का, सूरज ग्रहण का, चांद ग्रहण का प्री इफेक्ट भी है 21 तारीख के ऊपर, और फिर पोस्ट इफेक्ट्स भी आ रहे हैं। तो अब हुआ ये है कि ये जो एक फैसला आया है मोहतरम आला तरीन अदलिया की तरफ से, जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब ने जो अपना लास्ट डिसीजन दिया है, वो उसके तनाज़र में मैंने आपको ये बात की थी उस वीडियो के अंदर कि मुझे इनका आना पॉसिबल नहीं लग रहा। अगर आते हैं तो मुश्किलात बहुत ज़्यादा जो है वो सामना कर सकते हैं। इस डेट को मैंने कहा था कि नहीं आते हुए लगते, कैलकुलेशन दी थी। अभी जो चीज़ हुई है वो शायद इस बात को तक़वियत देगी कि शायद मोहतरम नवाज शरीफ साहब जो हैं वो अभी पाकिस्तान वापस तशरीफ़ लाते हुए नज़र नहीं आते। इस फैसले के तनाज़र में भी देख लेते हैं। हमें ये पता नहीं था जिस वक्त हमने आपके साथ वीडियो की है कि ये फैसला जो है ये आ सकता है। इससे बहुत सारे लोग जो है ना और भी इफेक्ट होते हुए नजर आएंगे आपको। मतलब फॉर द टाइम बीइंग वक्ती तौर पे एक वक्त होगा उसमें ये चीज़ जो है खबर की शक्ल में या कुछ वाक़यात की शक्ल में गर्दिश करती नजर आएगी कि ये भी इफेक्ट हो रहा है, फलाना सियासतदान भी इफेक्ट हो रहा है, फलां बंदा भी इफेक्ट हो रहा है नैब के इस फैसले की वजह से। मगर ये है कि हम ये स्पेसिफिक वीडियो जो कर रहे हैं मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की आमद के हिसाब से करें। सेहत के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें जो इस वक्त पोजीशन है वो बहुत आइडियल पोजीशन नहीं है। अल्लाह ताला ज़िंदगी दे, सबको सेहत वाली ज़िंदगी अता करे। और दूसरी बात यह है कि अगर हम एस्ट्रोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से बात करते हैं तो वही वाली बात आ जाती है कि इस फैसले के तनाज़र में भी जो है वो मियाँ साहब जो हैं वो फ़िलहाल आते हुए नज़र नहीं आते। और बाकी जो इलेक्शंस की सजेशन और प्रपोजल मोहतरम सदर आरिफ अलवी साहब ने दी हुई है वो भी मुझे मतलब फुलफिल होती हुई नज़र नहीं आई। उन्होंने आती एस्ट्रोलॉजी के पॉइंट ऑफ व्यू से उन्होंने तो ये कहा है ना इलेक्शन कमीशन को कि जनाब आप इसको देख लें, अगर आप चाहें तो आला तरीन अदलिया जो है उससे भी आप पूछ सकते हैं। तो उन्होंने अपनी बेसिकली एक जिम्मेदारी जो है वो डाली है किसी के कंधे पे, और उसकी हमने बात की थी कि जो चांद की स्टेज है मौखर 27वीं स्टेज जो है, बेसिकली 28 होती है तो 27वीं स्टेज में वो बात कन्वे कम्युनिकेट या एंडोर्स की गई है या जिम्मेदारी लगाई गई है। तो वो चीज़ भी पूरी होती हुई नज़र नहीं आती चांद के मनाजिल के हिसाब से।
اور دوسرا یہ کہ اس میں مطلب وہ چیز ابھی ٹائم لے گی، الیکشنز والی جو ہے وہ ابھی ٹائم لے گی اور وہ آگے چلے گی ابھی. اچھا، اور دوسری بات آپ کو یہاں پہ میں یہ کہوں گا کہ میاں محمد نواز شریف صاحب جو ہیں ان کی آمد اگر مثال کے طور پہ مطلب میں ایسٹرالوجی کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھتا ہوں، اگر تو وہ ہو جاتی ہے 20 تاریخ تک، اس ماہ کی جو 20 ہے، اگر اس وقت تک آ جاتے ہیں تو کچھ بہتر وقت ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ اگر وہ آتے ہیں نومبر کے بعد دسمبر میں، جو کہ پاسبلٹی کافی کم نظر آتی ہے، تو شاید وہ کم مشکلات کا سامنا کر سکیں. تو مگر فی الحال جو کرنٹ چیز ہے ہم اس پہ رہتے ہیں، اس میں یہ نظر آتا ہے کہ میاں محمد نواز شریف صاحب ہماری جو پچھلی ویڈیو ہے اس کے کانٹیکس میں بھی دیکھتے ہیں، اور جو اب جو ڈیسیژن آیا ہے، کیونکہ یہ میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ یہ کمیونیکیشن کا سال ہے، مرکری کا سال ہے، پالیٹکس کا سال ہے. پالیٹکس جو ہے وہ اس وقت بیڈ شیپ کے اندر ہے پاکستان کی، اور اس وقت کمیونیکیشن والا جو معاملہ ہے وہ بہت جگہوں پہ رکا ہوا ہے، بہت جگہوں پہ چل رہا ہے، اور وہ کوئی ایسا امپیکٹ نہیں کریٹ کر پا رہا کہ جس سے کوئی بہت زیادہ پازیٹیوٹی جو ہے پاکستان کے اندر فی الحال آتی نظر آئے. مہنگائی کے پوائنٹ آف ویو سے بھی میں بات کروں گا کہ ابھی 2-3 مہینے ہمیں تھوڑا سا اس میں ٹائم گزارنا ہے. نومبر کے بعد جا کے جو ہے وہ چیزیں ٹھیک ہوتی ہوئی نظر آتی ہیں. مہنگائی کے پوائنٹ آف ویو سے تھوڑا ریلیف ملتا ہوا نظر آتا ہے. کوئی بہت زیادہ لیپس اور باؤنس کے اندر ہمیں جو ہے نا وہ چیز نظر نہیں آتی ہے ایسٹرالوجی کے پوائنٹ آف ویو سے. باقی یہ ہے کہ ابھی پاکستان کو جو ہے کچھ آپ سمجھ لیجئے، تو جو راہو اور کیتو کی پوزیشن ہے نا اس کو بھی ہم نے دیکھنا ہے. راہو اور کیتو جو ہیں وہ میں نے عرض کیا ہے کہ وہ مطلب یہ ہے کہ پرابلم کریٹ کرنے والے پلانٹس ہیں. تو اس وقت پوری دنیا میں آپ دیکھیں کہ جنگی ماحول بنا ہوا ہے، یوکرین کی جنگ چل رہی ہے، کولڈ وارز چل رہی ہیں سارا. تو اس وقت پاکستان بھی ظاہر ہے دنیا کے نقشے میں شامل ہے الحمدللہ. تو پاکستان کو اپنے ابھی 1-2 ماہ جو ہیں وہ دفاعی فرنٹس کے اوپر کام کرنے کی ضرورت ہے، اس کو پلان کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ یہ جو چیز ان کی جو پوزیشن ہے خاص طور پہ راہو کی، وہ یہ بتاتی ہے کہ ایسی کوئی چیز جو ہے وہ ہم فیس کر سکتے ہیں کہ جس میں ہمیں اپنا جو ہے نا دفاع اس کے اوپر غور کرنا ہے، اور اس میں ایز اے نیشن ہم نے دیکھنا ہے کہ ہمارا جو پیارا ملک ہے اس کے لیے ہم کیا چیز جو ہے وہ بہتر کر سکتے ہیں، کس طریقے سے بہتر کر سکتے ہیں. یہ چیز ہے کیونکہ عوام کا پلانٹ جو ہے نا اس وقت وہ چارجڈ ہے اور چارج ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. تو اس وقت اپنی اس چارج ہونے والی چیز کو اس پازیٹیوٹی کی طرف اگر ہم کنورٹ کر دیتے ہیں، ایک سجیشن ہے میری کہ سارے مصائب ہیں، مشکلات ہیں، سب پہ ہیں، تو یہ ہے کہ ایز اے نیشن یہ بننے کا وقت ہے. اگر خدا نخواستہ اس طرح کی کوئی بات کسی دشمن کی طرف سے ہوتی ہے تو ہم نے بھی اپنا پراپر رول جو ہے وہ ادا کرنا ہے اپنے پیارے ملک کے لیے. ایک بات. اب دوسری چیز میں آپ کو یہاں پہ یہ بتاؤں گا کہ آپ اپنا جو معاملہ ہے ایز اے نیشن، وہ میں پھر سجیشن یہ دوں گا کہ ہم ایس ایم ای بیسڈ کنٹری ہیں، ایس ایم ای اسمال میڈیم انٹرپرائز بیسڈ کمپنی بیسڈ ملک ہیں. تو ہم نے یہ کرنا ہے کہ ہم اپنے طور پہ دیکھیں کہ ہم اس وقت اپنے ملک میں بزنس کے لیے انپٹس کیا دے سکتے ہیں، اسمال میڈیم بزنس جو ہے وہ ہم کیسے سٹارٹ کر سکتے ہیں. ان چیزوں پہ غور کریں اور اللہ تعالیٰ سے دعا مانگیں کہ پاکستان کے لیے بہتری والے معاملات ہوتے جائیں اور ہوتے جائیں گے انشاءاللہ. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.